दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो बादशाहत अता हुई, ऐसी बादशाहत न पहले किसी को मिली और न आइंदा किसी को मिलेगी। आप अलैहिस्सलाम की बादशाहत सिर्फ इंसानों पर न थी, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने जन्नात पर भी बादशाहत की। हवाएं भी आप अलैहिस्सलाम के ताबे थीं और आप अलैहिस्सलाम ने चरिंद परिंद के ऊपर भी बादशाहत की है, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने चरिंद परिंद की बोली भी सिखला दी थी। और ये बादशाहत अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनकी दुआ पर अता फरमाई थी। दोस्तों, याद रहे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं और दाऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात पर सुलेमान अलैहिस्सलाम को बादशाहत मिली थी। कहते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बचपन से ही इल्म व हिकमत, फ़हम व फ़रासत, फ़तानत व ज़हानत और बेपनाह क़ुव्वत फ़ैसला से नवाजा था। एक मरतबा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दरबार में दो अफराद एक मुकदमा लेकर हाजिर हुए। उनमें एक बकरी वाला और दूसरा किसान था। किसान ने दावा किया कि उस शख्स की बकरियों ने मेरे खेत में घुसकर उसे तबाह बर्बाद कर डाला। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपने इल्म व तजर्बे के पेश नज़र फैसला दिया कि खेती का नुकसान बकरियों के रेवड़ की कीमत के बराबर है, लिहाजा बकरियों का पूरा रेवड़ बतौर तावान मुद्दई को दे दिया जाए। फ्रीकैन अदालत से बाहर निकले तो दरवाजे पर नौउम्र हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई। उन्होंने मुकदमे के बारे में दरियाफ्त किया और फैसला सुनकर दोनों को लेकर वालिद मोहतरम की खिदमत में हाजिर हुए और गुजारिश की, अगर इजाज़त हो तो इस फैसले से मुताल्लिक अपनी राय पेश करूँ। इजाज़त मिलने पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बोले, आप अलैहिस्सलाम बकरियाँ तो खेत वाले को दे दें ताकि वो उनसे फ़ायदा उठाता रहे, और खेत की ज़मीन बकरियों वाले के स्पुर्द कर दें कि वो उसमें काश्त करके खेत को इस हालत में ले आए जैसा बकरियों के चरने से पहले था। फिर खेत वापस किसान को दे दें और बकरियां बकरी वाले को। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को यह फैसला बहुत पसंद आया और इसी का तज़किरा कुरान मजीद में यूँ हुआ है, और दाऊद और सुलेमान को याद कीजिए जबकि वो खेत के मामले में फ़ैसला कर रहे थे कि कुछ लोगों की बकरियां रात को चर गई थीं और हम उनके फ़ैसले में मौजूद थे और हमने उसका सही फ़ैसला सुलेमान को समझा दिया। दोस्तों, रिवायात बताती हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अपनी बादशाहत के लिए दुआ मांगी थी, जैसा कि कुरान मजीद में आप अलैहिस्सलाम की दुआ मौजूद है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यूँ दुआ मांगी, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी मग़फ़िरत फरमा और मुझे ऐसी बादशाहत अता कर जो मेरे बाद किसी को भी मुयस्सर ना हो, बेशक तू बड़ा अता फरमाने वाला है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ये दुआ अल्लाह के दीन के ग़लबे ही के लिए थी। चुनांचे अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने दुआ कबूल फरमाई और उन्हें अज़ीम उश्शान हुकूमत अता फरमाई। आप हफ्ते अक़लीम के बादशाह थे। दुनिया की हर शय आप अलैहिस्सलाम की मती और फरमाबरदार थी। हवा को हुक्म देते तो वो महीनों का सफ़र घंटों में तय कर देती। चरिंद परिंद हर हुक्म की ताबेदारी के लिए हाजिर होते। सरकश जिन्नात हर वक्त हाथ बांधे अहकामात की बजा आवरी के लिए तैयार रहते और शयातीन जंजीरों में जकड़े रहते। जैसा कि सूरह अनबिया में इरशाद है, और हमने तेज़ हवा सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दी जो उनके हुक्म से उस मुल्क में चलती थी जिसमें हमने बरकत दी थी, यानी मुल्क शाम, और हम हर चीज़ से बाखबर हैं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हवा के मुसख्खर करने का वाक़या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ उस वक्त पेश आया जब आप अलैहिस्सलाम अपने लश्करी घोड़ों के मुआयने में मसरूफ़ थे। इस असना में आप अलैहिस्सलाम की असर की नमाज फौत हो गई। चूँकि इस गफलत का सबब घोड़े बने थे, लिहाजा उन्होंने अपने उन खूबसूरत और बेश बहा घोड़ों को ज़िबह कर दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जब अपनी सवारी के जानवर कुर्बान कर दिए तो अल्लाह ताला ने उन्हें उससे बेहतर सवारी अता फरमा दी और हवा को मुसख्खर कर दिया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के इन घोड़ों का वाक़या कुरान मजीद की सूरह अस्क़ात की आयत नंबर 31, 32 और 33 में यूँ मौजूद है। इरशाद बारी ताला है, और हमने सुलेमान के लिए हवा को मुसख्खर कर दिया कि सुबह की मंजिल महीने भर की होती थी और शाम की मंजिल भी, यानी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम माए आयान सल्तनत और लश्कर तख्त पर बैठ जाते और जिधर आप अलैहिस्सलाम का हुक्म होता हवाएं उसे उतनी रफ्तार से ले जाती कि एक महीने जितनी मुसाफत सुबह से दोपहर तक की एक मंजिल में तय हो जाती, और फिर इसी तरह एक महीने की मुसाफत दोपहर से रात तक में, यानी इस तरह एक दिन में 2 महीनों की मुसाफत तय होती। इब्ने अबी हातिम ने हज़रत सईद बिन जुबैर रहमतुल्लाह अलैह से नकल किया है कि तख्त सुलेमानी पर 6 लाख कुर्सियाँ रखी जाती थीं, जिन पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अहले ईमान इंसान और उनके पीछे अहले ईमान जन्नात बैठते। फिर परिंदों को हुक्म होता कि वो तख्त पर साया कर लें ताकि आफताब की तपिश से तकलीफ ना हो। हवा उस अजीम शान तख्त को उठाकर जहाँ का हुक्म होता वहाँ पहुँचा देती। बाज़ रिवायात में है कि इस हवाई सफ़र के वक्त पूरे रास्ते हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सर झुकाए अल्लाह के ज़िक्र व शुक्र में मशगूल रहते। दोस्तों, आपने सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त का तज़किरा मुलाहिज़ा फरमाया। याद रहे कि ये तख्त और हवा की हुक्मरानी सुलेमान अलैहिस्सलाम के अलावा किसी नबी या किसी बादशाह को नसीब नहीं हुई। दोस्तों, आइए अब मुख्तसरन तज़किरा करते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए जन्नात और शयातीन के तस्खीर का। पहले भी जिक्र हुआ है कि अल्लाह ताला ने जन्नात और शयातीन को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ताबे और फरमाबरदार बना दिया था, जो नौकरों चाकरों की तरह आप अलैहिस्सलाम का हर हुक्म बजा लाते। वो आप अलैहिस्सलाम के लिए समंदर की तह से कीमती मोती, हीरे, जवाहरात निकाल लाते। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बड़ी और खूबसूरत इमारतें बनाने का शौक़ था, चुनांचे वो आप अलैहिस्सलाम के हुक्म पर शानदार इमारतें बनाते। अगर उनमें से कोई सरकशी करता तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे सज़ा देते और जंजीरों में जकड़ देते। जैसा कि सूरह अनबिया की आयत नंबर 82 में अल्लाह ताला का इरशाद है, हमने बहुत से शयातीन भी उनके ताबे किए थे जो उनके फरमान से गौते लगाते थे
और उसके सिवा भी बहुत से काम करते थे और उनके निगहबान हम ही थे। दोस्तों आपको बताते चलें कि इन जिनों में भी दो तरह के जन्नात थे। एक तो अहले ईमान थे जो अपने नबी अलैहिस्सलाम का हर हुक्म मजहबी फरीज़ा समझकर पूरा करते, लेकिन जो जिन काफिर थे उन्हें शयातीन कहा गया। वो अपने कुफ्र और सरकशी के बावजूद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे फरमान तो रहते, लेकिन उनसे नुकसान का भी अंदेशा था, इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई। जैसा कि सूरह सबा में इरशाद है, जो कोई उनमें से हमारे हुक्म से फिरेगा उसको हम आग का मज़ा चखाएंगे। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने एक फरिश्ता मुकर्रर फरमा दिया था जिसके हाथ में आग का सोंटा होता, जो जिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से सरताबी करता, फरिश्ता उसे सोंटा मारता जिससे वो जलकर भस्म हो जाता। दोस्तों अब बात करते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत के एक और वसफ़ की, जो कि तांबे का एक चश्मा है। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, और हमने उनके लिए तांबे का चश्मा बहा दिया। दोस्तों अल्लाह ताला की जानिब से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता किए गए मौजज़ात में से एक पिघले हुए तांबे के वो चश्मे हैं जिनमें जिन्नात बड़ी बड़ी देगें, लगन, बर्तन और बहरी जहाज़ तैयार किया करते थे। तौरात और जदीद तारीखी तहकीकात से पता चलता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बड़े पैमाने पर बहरी तजारत का सिलसिला शुरू किया था। एक तरफ इस्यून जाबर से उनके तजारती जहाज़ बहिरा अहमर में यमन और दूसरे जनूबी व मशरकी ममालिक की तरफ जाते, और दूसरी तरफ बहिरा रोम की बंदरगाहों से उनका बेड़ा, जिसे बाइबल में तरसी बेड़ा कहा गया है, मगरबी ममालिक की तरफ जाया करता था। कहा जाता है कि इस्यून जाबर में उनके ज़माने की एक अजीम व शान भट्टी मिली है। आसारी कदीमा के माहिरीन का अंदाज़ा है कि यहाँ अदूम के इलाके और बाकी कानों से खाम लोहा और तांबा लाया जाता और इसी भट्टी में पिघलाकर उसे दूसरे कामों के अलावा जहाज साजी में भी इस्तेमाल किया जाता था। इससे कुरान मजीद की इस आयत का मफहूम वाज़े होता है जो सूरह सबा में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ आई है कि हमने उनके लिए पिघली हुई दात का चश्मा बना दिया। दोस्तों आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कैसी शानदार बादशाहत अता फरमाई थी। याद रहे कि आप अलैहिस्सलाम की बादशाहत दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से एक मौजज़ा है जो सुलेमान अलैहिस्सलाम को अता हुआ। दरअसल अल्लाह ताला अपनी कुदरत दिखा रहे हैं जो अल्लाह ताला ने मौजज़ात की सूरत में अपने अनबिया को अता फरमाई, ताकि इंसान इन बातों पर गौर व तदब्बुर करे और अल्लाह की अज़मत और पाकी बयान करे। दोस्तों हम अल्लाह ताला के मज़ीद मौजज़ात और करिश्मात भी आपको बताते हैं। अलबत्ता आगे बढ़ने से पहले कमेंट में एक बार सुबहान अल्लाह ज़रूर तहरीर फरमा दें। दोस्तों पहले भी जिक्र हो चुका है कि अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को चरिंद परिंद की बोलियाँ सिखला दी थी। तो आइए तज़किरा करते हैं आप अलैहिस्सलाम के जानवरों की बोलियों के इल्म का। याद रहे कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तमाम जानवरों हत्ता कि चींटियों तक की बोलियों के इल्म से नवाजा था, जिसका तज़किरा कुरान पाक में यूँ आता है, ऐ लोगो, हमें यानी हज़रत सुलेमान को परिंदों की बोलियाँ सिखाई गई हैं। और इसी सूरह मुबारका में जिक्र है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लाओ लश्कर के साथ एक ऐसे मैदान से गुजरे जहाँ चींटियों की बड़ी बस्ती थी। चींटियों की मलका ने जब लश्कर को देखा तो कहा, ऐ चींटियों, अपने घरों में घुस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें पैरों तले रौंद डाले और उन्हें रौंदने की खबर भी ना हो। ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए और अल्लाह का शुक्र बजा लाए और कहने लगे, ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक इनायत कर कि जो एहसान तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर किए हैं उनका शुक्र करूं और ऐसे नेक काम करूं कि तू उनसे खुश हो जाए और मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद में कहत पड़ा तो आप अलैहिस्सलाम ने लोगों को नमाज इस्तिस्का के लिए निकलने का हुक्म दिया। जब नमाज पढ़ने मैदान में गए तो वहाँ एक चींटी अपने कदमों पर खड़ी दुआ कर रही थी, ऐ अल्लाह, मैं भी तेरी मखलूक हूँ, हमारा भी तेरे फजल के बगैर चारा नहीं, ऐ अल्लाह इन पर बारिश बरसा दे। ये सुनकर आप अलैहिस्सलाम वापस आ गए और लोगों को कहा कि अब बारिश हो जाएगी। दोस्तों चींटी के हवाले से एक और वाक़या भी कुरान पाक में बयान हुआ है जो आगे चलकर बयान किया जाएगा। अलबत्ता आपको बताते चलें कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हुदहुद की गैर हाज़िरी और मलका बिल्कीस का वाक़या भी एक अहम और दिलचस्प वाक़या है और इस वाक़े में अल्लाह ताला की कुदरत के कई करिश्मे पाए जाते हैं। तो आइए आपको ये वाक़या मुकम्मल तफसील के साथ बताते हैं। कहते हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को किसी मौके पर हुदहुद की ज़रूरत महसूस हुई। हुदहुद के मुताल्लिक मशहूर है कि जिस मकाम पर पानी सतह ज़मीन से नज़दीक तर हो उसे मालूम हो जाता है। अल्लाह बेहतर जानता है कि उन्हें यही ज़रूरत थी या कुछ और थी। अलबत्ता उन्होंने परिंदों के लश्कर में हुदहुद को तलाश किया लेकिन वो वहाँ ना मिला। आपको इस बात का सख्त रंज हुआ और फरमाया कि या तो वो अपनी गैर हाज़िरी की कोई माकूल वजह पेश करे वरना मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या ज़िबाही कर डालूंगा। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत फ़लस्तीन, शर्क़ उर्दन और शाम के कुछ इलाके में थी। अफ्रीका में भी हबशा और मिस्र का कुछ हिस्सा आपके ज़ेरे नगी आ गया था, लेकिन जनूबी यमन का इलाका आपकी सल्तनत से बहुत दूर था। हुदहुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर से गायब होकर यमन के इलाके सबा में पहुँच गया था। यहाँ के लोग तजारत, पेशा और आसूदा हाल थे। कुछ देर बाद हुदहुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हो गया और कहने लगा कि मैं अहले सबा के कुछ ऐसे यकीनी हालात मालूम करके आ रहा हूँ जिनकी ताहाल आपको कुछ खबर नहीं है। और वो यकीनी खबर ये है कि सबा का मुल्क एक ज़रख़ेज़ और शादाब इलाका है। उन लोगों को वहाँ सब ज़रूरियात ज़िंदगी वाफर मकदार में मुयसर हैं। उन लोगों पर हुक्मरान एक औरत है, मलका बिल्कीस, जो बड़े आलीशान तख्त पर बैठकर हुक्मरानी कर रही है।
اس کا تخت سونے کا ہے جس میں ہیرے اور جواہرات جڑے ہوئے ہیں، اور اس وقت ایسا تخت کسی بادشاہ کے پاس نہیں ہے۔ مذہبی لحاظ سے یہ لوگ مشرق اور آفتاب پرست ہیں اور اپنے اس مذہب پر خوش اور نازاں ہیں۔ سورج پرستی کو نیکی اور ثواب کا کام سمجھتے ہیں۔ ہدہد نے یہ الفاظ کہہ کر گویا سلیمان علیہ السلام کو اس قوم پر جہاد کرنے کی ترغیب دی، یعنی یہ لوگ سورج پرست بھی ہیں اور آخرت کے منکر بھی، لہٰذا وہ اپنی ساری کوششیں زیادہ سے زیادہ دولت کمانے اور اپنا معیار زندگی بلند کرنے میں صرف کر رہے ہیں، اور اسی کام کو اپنی زندگی کا منتہائی مقصد سمجھے بیٹھے ہیں۔ اور شیطان نے انہیں یہی بات سمجھائی ہے کہ ان کی عقلی اور فکری قوتوں کا یہی بہترین مصرف ہے کہ وہ اپنی اس دنیا کی زندگی کو زیادہ سے زیادہ شاندار بنائیں۔ ہدہد نے ملکہ سبا کے متعلق یوں خبر دی تھی کہ اس کا عرش عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، عرش عظیم تو صرف اللہ کا ہے، اس کے عرش کے مقابلے میں کسی کا تخت عظیم نہیں ہو سکتا، نہ ہی اللہ کے مقابلے میں آفتاب یا دوسری اشیاء کو الہ کہا جا سکتا ہے کہ کسی ایسی چیز کو سجدہ کیا جا سکتا ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے ہدہد کا جواب یا اس کی معذرت سن کر فرمایا، میں تمہیں ایک خط لے کر دیتا ہوں، یہ خط لے جا کر دربار میں جاؤ اور اس کے درباریوں کے سامنے پھینک دو، پھر انتظار کی خاطر ایک طرف ہٹ جاؤ، پھر دیکھنا کہ اس خط کا ان پر رد عمل کیا ہوتا ہے، اور واپس آ کر مجھے اس رد عمل کے مطابق اطلاع بھی دو۔ اس سے جہاں یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ اس یقینی خبر کو ہم تک پہنچانے میں کہاں تک سچے ہو، وہاں ان لوگوں کے رد عمل سے یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ وہ لوگ کس ذہنیت کے مالک ہیں۔ کہتے ہیں جس وقت ہدہد نے یہ خط دربار میں ملکہ سبا کے سامنے پھینکا، اس وقت وہ سورج کی عبادت کے لیے تیاری کر رہی تھی۔ اس خط نے اسے عجیب قسم کی کشمکش میں مبتلا کر دیا، کیونکہ یہ خط کئی پہلوؤں سے بہت اہم تھا۔ مثلا ایک یہ کہ یہ خط اسے غیر معمولی طریقے سے ملا، یعنی یہ خط کسی ملک کے سفارت خانے کی معرفت نہیں بلکہ ایک نامہ بر پرندہ کے ذریعے ملا تھا۔ دوسرا یہ کہ یہ خط کسی معمولی درجے کے حاکم سے نہیں بلکہ شام و فلسطین کے عظیم فرما روا کی طرف سے موصول ہوا تھا۔ تیسرا یہ کہ یہ خط رحمان اور رحیم کے نام سے شروع کیا گیا تھا کہ ان ناموں سے یہ لوگ قطعاً متعارف نہ تھے۔ اور چوتھے یہ کہ اس انتہائی مختصر سے خط میں ملکہ سے مکمل اطاعت کا اور پھر اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضر ہونے کا مطالبہ کیا گیا تھا، اور یہ بھی بتلا دیا گیا تھا کہ میرے مقابلے میں سرکشی کا راہ اختیار نہ کرنا ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ پانچویں یہ کہ انداز خطاب ایسا تھا کہ جس میں کسی قسم کی کوئی لچک نہ پائی جاتی تھی۔ دوستو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام لا کر یا مسلمان ہو کر میرے ہاں آؤ اور سورج پرستی چھوڑ دو، اور یہ حکم آپ کی نبوت سے تعلق رکھتا ہے، اور آپ چونکہ بادشاہ بھی تھے اور نبی بھی، لہٰذا اس سلسلے میں اپنے سرکاری امیروں وزیروں سے مشورہ کرنا ہی مناسب سمجھا۔ چنانچہ اس نے سب کو اکٹھا کر کے اس خط کے وصول ہونے اور اس کی مختلف پہلوؤں سے اہمیت سے آگاہ کیا۔ پھر اسے پوچھا کہ تم لوگ مجھے اس خط کے جواب کے بارے میں کیا مشورہ دیتے ہو، اور یہ تو جانتے ہی ہو کہ میں سلطنت کے ایسے اہم کاموں میں پہلے بھی تم سے مشورہ کرتی رہی ہوں، اور از خود میں نے کبھی مشورے کے بغیر کسی کام کا فیصلہ نہیں کیا۔ ملکہ کے مشیروں اور درباری لوگوں نے وہی جواب دیا جو عام طور پر درباری لوگ دیا کرتے ہیں، یعنی وہ اپنے ذہن پر بار ڈال کر کوئی دانش مندانہ جواب دینے کے عادی ہوتے ہیں، اور نہ وہ اپنے سر کوئی ذمہ داری لینا چاہتے ہیں۔ وہ صرف جی حضور کہنا اور اپنے آپ کو حکم کے بندے ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور یہی کچھ ان لوگوں نے بھی کیا کہ ہماری خدمات حاضر ہیں، ہم زور آور بھی اور لڑائی کا فن بھی خوب جانتے ہیں، تاہم یہ فیصلہ کرنا کہ سلیمان علیہ السلام سے جنگ کرنی چاہیے یا مطیع فرمان بن جانا چاہیے آپ ہی کی ثوابدید پر منحصر ہے۔ گویا ملکہ کو اپنے مشیروں سے مشورہ کرنے کا کوئی خاص فائدہ نہ ہوا، ماں سوائے اس کے کہ اگر ملکہ مقابلہ کا ارادہ رکھتی ہو تو انہوں نے اپنی وفاداریوں کا اسے یقین دلا دیا۔ دوستو خط کے انداز خطاب سے ملکہ کو یہ معلوم ہو گیا تھا کہ سلیمان عام فرما رواؤں کی طرح نہیں بلکہ ان کی پشت پر کوئی غیر معمولی طاقت ہے، اور یہ بھی معلوم ہو رہا تھا کہ اگر ملکہ اور اس کے پیروکار مطیع فرمان بن کر سلیمان علیہ السلام کے پاس حاضر نہ ہوئے تو حضرت سلیمان علیہ السلام ان کی سرکوبی کے لیے ضرور ان پر چڑھائی کریں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام یہ تو گوارا کر سکتے تھے کہ یہ لوگ سورج پرستی چھوڑ کر راہ راست پر آ جائیں تو ان سے کچھ تعرض نہ کیا جائے، مگر یہ گوارا نہ کر سکتے تھے کہ ان کے پاس اسباب و وسائل موجود ہونے کے باوجود ان کے قرب و جوار میں اس طرح اعلانیہ ملکی سطح پر شرک اور سورج پرستی ہوتی رہے۔ لہٰذا ملکہ کے خطرات کچھ موہوم خطرات نہ تھے۔ اس نے ٹھیک اندازہ کر لیا تھا کہ ایک تو حضرت سلیمان علیہ السلام ان کی سرتابی کی صورت میں ضرور ان پر چڑھائی کریں گے، اور دوسرے اس نے یہ بھی اندازہ کر لیا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکروں کے مقابلے میں ان میں مقابلے کی تاب نہیں ہے۔ لہٰذا اس نے خاموشی کے انجام سے اپنے مشیروں کو متنبہ کرتے ہوئے کہا کہ دنیا میں اکثر یوں ہی ہوتا آیا ہے کہ جب کوئی بادشاہ کسی ملک کو فتح کرتا ہے تو سب سے پہلے اس ملک کے وسائل و معاش پر قبضہ کر کے اس ملک کو مفلس و خلاش بنا دیتا ہے، پھر وہاں کے سرکردہ لوگوں کو کچل کر ان کا زور ختم کر دیتا ہے تاکہ وہ دوبارہ کبھی اس کے مقابلے کی بات بھی نہ سوچ سکے۔ اس طرح وہ اس مفتوحہ ملک کے تمام سیاسی، تمدنی اور معاشی وسائل پر قبضہ کر کے اس ملک کی طاقت کو عملاً ختم کر کے اپنی طاقت میں اضافہ کر لیتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اکابرین مملکت یا تو موت کے گھاٹ اتار دیے جاتے ہیں یا پھر انہیں ذلیل و رسوا ہو کر رہنا پڑتا ہے۔ لوٹ کھسوٹ اور قتل و غارت عام ہوتا ہے،
और बसा औकात शहरों को आग लगा दी जाती है और आम हालात में ऐसे ही नताइज मतवक़े हैं। दोस्तों, मलका की इस तकरीर से ये तो साफ वाज़ेह था कि वो मुकाबले के लिए तैयार नहीं, मगर वो फौरी तौर पर मती फरमान होने पर भी आमादा ना थी। लिहाजा उसने एक दानिशमंदाना कदम उठाते हुए दरमियानी रास्ता इख्तियार किया, जो ये था कि हज़रत सुलेमान के पास एक वफ़द भेजा जाए और साथ कुछ तोहफे तहाइफ भी भेजे जाएं। उन लोगों के रद्द-ए-अमल से उनकी ज़हनियत पूरी तरह वाज़ेह हो जाएगी। चुनांचे उसने हदिये की सूरत में बहुत सामान और दौलत, कुछ सोने की ईंटें और कुछ नवादरात भेजे और वफ़द के लिए ऐसे आदमी का इंतखाब किया जो बहुत खूबसूरत थे और उससे दरअसल वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लेना चाहती थी। वो किस किस्म की अशिया का शौक़ रखते हैं, नीज़ ये कि अगर वो दुनियादार बादशाह हैं तो तहाइफ कबूल कर लेंगे। इस सूरत में इससे जंग भी लड़ी जा सकती है और नबी है तो तोहफे कबूल नहीं करेगा, ना उससे मुकाबला मुमकिन होगा। जब ये वफ़द तहाइफ लेकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुआ तो आपने ये तोहफे कबूल करने से इनकार कर दिया और उन्हें वाज़ेह तौर पर बतला दिया कि मालो दौलत से मुझे कुछ गर्ज नहीं, ना ही मैं मालो दौलत की रिश्वत लेकर अपने इरादे से बाज रह सकता हूँ। मैं ये दौलत लेकर क्या करूँगा, वो तो मेरे पास पहले ही तुमसे बहुत ज़्यादा मौजूद है। ये तुम्हारे तोहफे तुम्हें ही मुबारक हो। और फरमाया, तुम्हारे लिए सिर्फ 2 सूरतें हैं कि तुम मुसलमान होकर मेरे पास आ जाओ। इस सूरत में तुम्हारा मुल्क तुम्हारे ही पास रहेगा। मुझे कोई अपनी सल्तनत बढ़ाने का शौक़ नहीं है, बल्कि मैं शिरक का इस्तेसाल करके तुम्हें अल्लाह का फरमा बरदार बनाना चाहता हूँ। वरना फिर दूसरी ये सूरत है कि हम तुम लोगों पर एक पुरजोर हमला करेंगे जिसकी तुम ताब ना ला सकोगे। इस सूरत में तुम्हारा जो हशर हो सकता है वो तुम खुद ही समझ सकते हो। जब ये वफ़द वापस आया और तहाइफ की वापसी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू की तफसीलात मलका सबा ने सुनी तो उन्हें अच्छी तरह मालूम हो गया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कोई दुनियादार बादशाह नहीं, वो आपकी शान व शौकत और उसके साथ साथ खुदा तरसी के किस्से पहले भी सुन चुकी थी। तहाइफ की वापसी और वफ़द के तासुरात ने ताईद मज़ीद कर दी। लिहाजा मलका सबा ने यही मुनासिब समझा कि ऐसे पाकीज़ा सीरत बादशाह के हुजूर खुद हाजिर होना चाहिए। चुनांचे उसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को यरूशलेम में अनकरीब अपने हाजिर होने की इत्तला भेज दी। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मलका सबा के आपके यहाँ आने की इत्तला मिल गई तो आपने चाहा कि मलका सबा का वही तख्त जिसके मुतालिक हुदहुद ने कहा था कि वो बड़ा अजीमुशान है, उसके आने से पहले पहले यहाँ अपने पास मंगवा लिया जाए। याद रहे कि जिन्नात आप अलैहिस्सलाम के ताबे फरमान थे और वो ये काम कर भी सकते थे। इसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मकसद ये था कि तबलीग के साथ साथ मलका को कोई ऐसी निशानी भी दिखला दी जाए जिससे मलका पर पूरी तरह वाज़ेह हो जाए कि वो महज एक दुनियादार फरमा रवा नहीं, बल्कि अल्लाह ने उन्हें बहुत बड़ी बड़ी नेमतों और फजीलतों से नवाजा है और उसे यकीन हो जाए कि आप सिर्फ एक सल्तनत के फरमा रवा ही नहीं बल्कि अल्लाह के नबी भी हैं। दोस्तों, याद रहे कि आप अलैहिस्सलाम के दरबार में इंसान, जिन और परिंद सब हाजिर होते थे। आपने सब दरबारियों को मुखातिब करके पूछा, तुम में से कौन है जो मलका सबा के यहाँ पहुँचने से पहले पहले उसका तख्त यहाँ उठा लाए। एक भारी कदो कामत वाला जिन बोल उठा, आप तो मलका के आने से पहले की बात करते हैं। मैं उस तख्त को आपके ये दरबार बर्खास्त करने से पहले पहले यहाँ आपके पास ला सकता हूँ। मुझ में ऐसी ताकत है, अलावा अजीम मैं उस तख्त के कीमती जवाहिर, हीरे वगैरह चुराऊंगा भी नहीं। पूरी ईमानदारी के साथ वो तख्त आपके पास ला हाजिर करूंगा। अभी उस देव हेकल की बात खत्म न हो पाई थी कि दरबार में एक और शख्स बोल उठा कि मैं उस तख्त को कम से कम वक्त में आपके पास ला सकता हूँ। आप अगर आसमान की तरफ निगाह दौड़ाएं, फिर निगाह नीचे लौटाएं तो सिर्फ इतनी मुद्दत में वो तख्त आपके कदमों में पड़ा होगा। वो शख्स कौन था, जिन या इंसान? वो किताब कौन सी थी? उम्मुल किताब यानी लौहे महफूज थी या कुरान था या कोई और किताब थी? वो इल्म तकदीर इलाही का इल्म था या किसी और किस्म का इल्म था? ये ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब कुरान और हदीस में नहीं मिलता और गालिबन इसकी वजह यह है कि ये बातें समझना इंसान की महदूद अकल से मावरा है। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं कि वो शख्स आपका वज़ीर आसिफ बिन बरखिया था। किताब से मुराद किताब समावा है और इसमें आज़म या अल्लाह के अस्मा और कलामुल्लाह की तासीर से वाकिफ़ था। लेकिन ये सब क़यास आराइयाँ हैं। अलबत्ता नतीजा कुरान ने वाज़ेह तौर पर बतला दिया कि वो शख्स अपने दावे में बिल्कुल सच्चा था और फिल वाक़े उसने चश्मे ज़दन में मलका बल्कीस का तख्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ला हाजिर किया था। कहते हैं मलका बल्कीस जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुंची तो उसे तख्त दिखाकर पहला सवाल ही ये किया गया कि क्या तुम्हारे पास भी ऐसा तख्त है? वो बड़ी अक्लमंद औरत थी, उसने फ़ौरन पहचान लिया कि ये तख्त उसी का है। अलबत्ता उसमें कुछ तब्दीलियाँ कर ली गई थी, लिहाजा उसने जवाब भी सवाल के मुताबिक देते हुए कहा कि ये तो बिल्कुल वैसा ही लगता है। अगर इससे ये सवाल किया जाता कि क्या ये तेरा तख्त है, तब वो ये जवाब देती कि हाँ, ये मेरा ही तख्त है। इस इम्तिहान से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसके अक्लमंद होने का अंदाज़ा कर लिया। इस सवाल के बाद जो बात सुलेमान अलैहिस्सलाम उसे समझाना चाहते थे उसका उसने खुद ही इजहार कर दिया और कहने लगी, ये अर्श के यहाँ लाने का काम वाकई मोजज़ाना है जो आपकी नबूवत पर दलील है। लेकिन हमें तो इससे पहले ही आपके मुतालिक बहुत कुछ मालूमात हासिल हो चुकी हैं और हम आपके ताबे फरमान बनकर ही यहाँ आए हैं। ये बिल्कीस की अकल का दूसरा इम्तिहान था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने महल का सेहन कुछ इस अंदाज से बनवाया था जिसके ऊपर शीशा जड़ा हुआ था, लेकिन जब कोई शख्स महल में दाखिल होता तो उसका जाविया निगाह ऐसा होता था कि उसे वो सेहन एक गहरे पानी का हौज़ मालूम होता था जिसमें पानी लहरें मार रहा हो और उसकी कैफियत कुछ ऐसी थी जैसे किसी दूर से देखने वाले को
रेत का तोदा या शराब ठाठे मारता हुआ पानी नजर आता है। आपने बिल्किस से फरमाया कि चलो अब महल में चलें। बिल्किस ने जब सेहन का ये नज़ारा देखा तो उसे पानी का गहरा हौज समझकर अपनी पिंडलियों से अपने पांचे उठा लिए। तब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे बतलाया कि पांचे ऊपर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं, ये पानी का हौज नहीं बल्कि शीशे का चिकना फर्श है। गोया वो इस इम्तिहान में धोखा खा गए। यानी जिस तरह मैंने शीशे के सेहन को पानी का लहरें मारने वाला गहरा हौज समझकर गलती खाई है, इसी तरह मैं और मेरी कौम सूरज की चमक और दमक देखकर उसे माबूद समझने लगे। तो ये भी हमारी फाश गलती और अपने आप पर जुल्म था। दोस्तों, बिल्किस जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर ईमान लाई तो ये उसकी बसीरत थी और कई वाक़यात पहले ऐसे गुजर चुके थे जिनसे उसे ये यकीन होता जा रहा था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम वाकई हक पर हैं और अल्लाह के नबी हैं और उसके मज़हब की बुनियाद बातिल पर है। सबसे पहले तो उसने ख़त के मज़मून से ये नतीजा अख़ज़ किया था कि इस किस्म का ख़त भेजने वाला कोई आम फरमारवा नहीं हो सकता। फिर जिस नामाबर यानी हुदहुद के ज़रिए उसे ये ख़त पहुँचा था वो भी एक गैर मामूली बात थी और तहाइफ की वापसी से भी उसने ये अंदाज़ा लगा लिया था कि वो कोई दुनियादार फरमारवा नहीं, नीज़ ये कि वो कभी उसके मुकाबले की ताब ना ला सकेगी। फिर तहाइफ लाने वाले वफ़द ने जो अजीम फरमारवा के मुनकिसराना मिजाज और पाकीज़ा सीरत के हालात बयान किए थे तो उन बातों से भी वो शदीद मुतासिर हो चुकी थी। फिर जब वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंची तो जिस तख्त को वो अपने पीछे छोड़कर आई थी उसे अपने सामने पड़ा देखकर वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की नबूवत की दिल से कायल हो चुकी थी। अब महल में दाखिले के वक्त जिस चीज़ ने उसे सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वो ये चीज़ थी कि इतना बड़ा फरमारवा जिसके पास उससे कई गुना ज़्यादा मालो दौलत और ऐशो इशरत के सामान मौजूद हैं, वो इस कदर अल्लाह का शुक्रगुजार और मुनकिसरुल मिजाज और मतवाज़े भी हो सकता है। इन सब बातों ने मिलकर उसे मजबूर कर दिया कि वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने अब बरमला अपने ईमान लाने का ऐलान कर दे। और यूं मलका बिल्किस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की पैरवी इख्तियार कर ली और अल्लाह की ज़ात पर ईमान ले आई। दोस्तों, याद रहे कि मलका बिल्किस का ये वाक़या हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत के अहम वाक़यात में से है जो आपने मुलाहिज़ा किया। आप अलैहिस्सलाम के वाक़यात में बैतुल मुक़द्दस की तामीर और आप अलैहिस्सलाम की मौत का वाक़या भी एक दिलचस्प और अहम वाक़या है जो आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम के चंद मज़ीद वाक़यात आपके गोश गुजार करते हैं। कहते हैं एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे बैठे हुए अल्लाह की कुदरत के नज़ारे फरमा रहे थे तो देखा कि एक चूंटी आई जिसके मुंह में एक दाना था, रिज़्क था, और ये इस खुराक को उस दाने को लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब देख रहे थे कि चूंटी चलते चलते आहिस्ता आहिस्ता अपनी रफ्तार से चलते हुए दरिया के किनारे जा पहुंची। इस दौरान एक अजीब वाक़या आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि जब ये चूंटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया में से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला। चूंटी उसके मुंह में चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सब मंजर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम देख रहे थे। कुछ देर बाद वो मेंढक फिर बाहर आया, उसने फिर मुंह खोला और चूंटी उसके मुंह से बाहर आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क महसूस हुआ कि इससे पहले चूंटी जब मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में दाना था, एक रिज़्क था जो अब उसके मुंह में नहीं था। चूँकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद सबसे बात किया करते थे तो आप अलैहिस्सलाम ने चूंटी को तलब किया और पूछा कि ये क्या मामला है, कि तुम क्या कर रही हो? अभी तुम मुंह में दाना लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम गई कहाँ थी? ये चूंटी कहने लगी, ए पैगम्बर खुदा, इस समंदर की गहराई में जाकर दूर एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है, उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ताला ने उस कीड़े को ऐसे मकाम पर पैदा किया है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी कुल कायनात है। मुझे अल्लाह ताला ने उस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ। कादर मुतलक ने इस मेंढक को मामूर किया है। मेंढक रोज़ाना मुझे अपने मुंह में लेकर पानी से होता हुआ इस पत्थर के पास लेकर जाता है। वो मेंढक अपना मुंह उस पत्थर के सुराख पर रख देता है, मैं उसके मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ। वो अनाज जो मेरे मुंह में होता है वो अनाज मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है, मैं वापस उसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए मुझे वापस पानी से बाहर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसे पूछा, जब तुम उसके लिए खाना ले जाती हो तब तुमने उसकी कभी कोई गुफ्तगू सुनी है? चूंटी कहने लगी, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ मैं उस कीड़े की गुफ्तगू सुनती हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया कि उसकी गुफ्तगू क्या है, वो कीड़ा क्या कहता है? चूंटी बोली, वो कीड़ा कहता है, ऐ वो ज़ात जिसने समंदर की गहराइयों में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भुराया, अपने मोमिन बंदों पर अपनी रहमत को भी मत भूलना। उस चूंटी की कहानी सुनने के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई और आप अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाहिश का तज़किरा अल्लाह से कर डाला। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की यह ख्वाहिश क्या थी और अल्लाह ने क्या जवाब दिया, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तौबा पर क्यों मजबूर हुए, आइए आपको बताते हैं। याद रहे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की यह ख्वाहिश खुदा न खास्ता किसी तकब्बुर की वजह से नहीं थी, बल्कि अल्लाह ताला से मोहब्बत के सबब थी, मखलूक़ात से मोहब्बत के सबब थी। आप अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश थी कि एक दफ़ा अल्लाह की मखलूक को मैं खाना खिलाऊंगा और अल्लाह ताला के दिए हुए रिज़्क ही में से खिलाऊंगा। लिहाजा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुए और अर्ज़ किया कि ऐ मेरे माबूद, तू मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिलाऊँ, उनकी दावत करूँ। ऐ मेरे रब, ये मेरी ख्वाहिश है। तो अल्लाह ताला ने उनके पास वही भेजी और फरमाया, ऐ सुलेमान, तू इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा फिर दरख्वास्त की
مجھے صرف 7 دن کی ہی اجازت دیں کہ میں آپ کی مخلوقات کو کھانا کھلا سکوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مرتبہ پھر فرمایا، اے سلیمان تو اس پر قدرت نہیں رکھتا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تیسری مرتبہ پھر فرمایا، اے میرے پروردگار مجھے صرف 1 دن کی ہی اجازت دیں کہ میں آپ کی تمام مخلوقات کو کھانا کھلا سکوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیسری مرتبہ پھر فرمایا، اے سلیمان تو اس پر قدرت نہیں رکھتا؟ بہرحال اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو 1 دن کی اجازت دے دی کہ وہ دنیا کی تمام مخلوقات کو کھانا کھلائیں۔ جب آپ علیہ السلام کو اجازت مل گئی تو آپ علیہ السلام نے تمام جنات کو اور انسانوں کو حکم دیا کہ وہ تمام کے تمام ان چیزوں کو جو زمین پر حلال ہیں، یعنی گائے، بیل، بکریاں، دمبے وغیرہ وغیرہ، اور ان تمام چیزوں کو جو جن سے حیوان میں سے ہیں، یعنی پرندے وغیرہ، ان سب کو جمع کر لیں۔ جنات اور انسانوں نے مل کر ان تمام چیزوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیا۔ بڑی بڑی دیگیں تیار کی گئیں، پھر ان جانوروں کو ذبح کیا گیا اور ان کو پکایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے ہواؤں کو حکم دیا کہ کھانے پر شیریں اور دھیمے انداز میں چلتی رہے تاکہ کھانا خراب نہ ہو جائے۔ ہوا چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ماتحت تھی، اس لیے ہوا شیریں اور دھیمے انداز میں ان کھانوں پر چلتی رہی۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا جس کی لمبائی اتنی زیادہ تھی کہ اگر ایک انسان اس کے سرے سے چلنا شروع کرتا تو دوسرے سرے تک پہنچنے میں اس کو 1 مہینے کا وقت گزر جاتا، اور اتنی ہی اس دسترخوان کی چوڑائی بھی تھی۔ جب تمام چیزیں تیار ہو چکیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی اور فرمایا، اے سلیمان تو مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے پروردگار میں دریا کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت کھائے، کیونکہ آج ان کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے دعوت ہے۔ مچھلی نے سر اٹھایا اور کہنے لگی، اے سلیمان میں نے سنا ہے تو نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور آج تو میری ضیافت کرے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے مچھلی تو نے ٹھیک سنا ہے، آ جاؤ اور کھانا شروع کرو۔ وہ مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کر دیا۔ مچھلی نے اس قدر کھایا کہ وہ کچھ ہی دیر میں سارے کا سارا دسترخوان ہی صاف کر دیا، اور اس کے بعد آواز لگائی، اے سلیمان مجھے کھانا کھلاؤ اور میرا پیٹ بھرو، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تو سارا کھا گئی اور اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا؟ تو مچھلی نے کہا، اے سلیمان کیا مہمان کے لیے میزبان کا جواب اس طرح سے ہوتا ہے؟ اے سلیمان علیہ السلام آپ خوب جان لیجئے جو کھانا آپ نے کئی روز سے بنایا تھا، جس کھانے کو آپ کو بنانے میں کئی دن لگ گئے تھے، اتنا کھانا میرا پروردگار 1 دن میں مجھے 3 مرتبہ پہنچاتا ہے، اور آج تک کبھی بھی اس میں کمی نہیں ہوئی۔ اس لیے اے سلیمان علیہ السلام آج میرے کھانے سے روکنے کا سبب تو بنا ہے، کیونکہ رزق تو نے اپنے ذمہ لے لیا تھا اور تو نے میرے کھانے میں کمی کر لی۔ اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے، پاک ہے وہ ذات جو کفالت کرنے والی ہے مخلوق کی روزیوں کے ساتھ، مخلوق جانتی بھی نہیں کہ کہاں سے آتا ہے۔ دوستو بے شک ہمارا رزق صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے، چنانچہ ہمیں رزق صرف اسی سے مانگنا چاہیے، اور کبھی اپنے مال و دولت اور وزارت کے بلبوتے پر انسان کو ناز نہیں کرنا چاہیے کہ میرے پاس مال ہے، منصب ہے، بلکہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے، کیونکہ ہر چیز کا مالک اور ہماری روزی کا رازق صرف اور صرف اللہ ہے۔ دوستو بیان کیا گیا واقعہ بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کا حیرت انگیز اور سبق آموز واقعہ تھا۔ آئیے آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چونٹی کا واقعہ بھی سناتے ہیں کہ جس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں بھی فرمایا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جب اپنے لشکروں کو لے کر چلے اور ایک جنگل پر گزر ہوا جہاں چیونٹیوں کا لشکر تھا، لشکر سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر ایک چونٹی نے دوسری چونٹیوں سے کہا کہ جاؤ اپنے اپنے سوراخوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لشکر سلیمان چلتا ہوا تمہیں روند ڈالے اور انہیں علم بھی نہ ہو۔ حضرت حسن فرماتے ہیں اس چونٹی کا نام ہرمس تھا، یہ بنو شعبان کے قبیلے سے تھی بھی لنگڑی بقدر بھیڑیے کہ اسے خوف ہوا کہیں سب روندی جائیں گی اور پس جائیں گی۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کو تبسم بلکہ ہنسی آ گئی، اور اسی وقت اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اپنی ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا الہام کر جو تو نے مجھ پر انعام کی، مثلا پرندوں اور حیوانوں کی زبان سکھا دینا وغیرہ، نیز جو نعمتیں تو نے میرے والدین پر انعام کی ہیں کہ وہ مسلمان مومن ہوئے وغیرہ، اور مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جن سے تو خوش ہو، اور جب میری موت آ جائے تو مجھے اپنے نیک بندوں اور بلند رفقا میں ملا دے جو تیرے دوست ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام چونکہ جانوروں کی بولیاں سمجھتے تھے، اس کی بات کو بھی سمجھ گئے اور بے اختیار ہنسی آ گئی، اور اللہ کو اس چونٹی کی یہ ادا بہت ہی پسند آئی کہ اس نے اپنے قبیلے کی باقی چونٹیوں کی فکر کی، لہٰذا اللہ رب العزت نے اس چونٹی کا تذکرہ اپنی مبارک کتاب قرآن کریم میں بھی فرمایا، اور اس چونٹی کے نام کی پوری صورت قرآن پاک میں نازل فرمائی۔ دوستو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کی ایک اور چونٹی کا تذکرہ بھی کتابوں میں ملتا ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام استسقاء کے لیے نکلے تو دیکھا کہ ایک چونٹی الٹی لیٹی ہوئی اپنے پاؤں آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے دعا کر رہی ہے کہ اے اللہ ہم بھی تیری مخلوق ہیں، پانی برسنے کی محتاجی ہمیں بھی ہے، اگر پانی نہ برسا تو ہم ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ دعا اس چونٹی کی سن کر آپ نے لوگوں میں اعلان کیا، لوٹ چلو، کسی اور ہی کی دعا سے تم پانی پلائے گئے۔ دوستو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں اور اللہ سے دعائیں بھی مانگتی ہیں، اللہ کو پکارتی ہیں،
لیکن افسوس کہ آج کا مسلمان غفلت میں ڈوبا ہوا ہے اور اس کو اللہ سے مانگنے اور اللہ سے باتیں کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا، جو سخت خسارے کی بات ہے۔ دوستو، یہ تھے چند واقعات حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی سے جو آپ کے معجزات اور آپ علیہ السلام کی بادشاہت سے متعلق تھے۔ اب تذکرہ کرتے ہیں بیت المقدس کی تعمیر کا اور سلیمان علیہ السلام کی وفات کے حیرت انگیز واقعے کا۔ دوستو، یاد رہے کہ اللہ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت پوشیدہ ہوتی ہے۔ اللہ کا کوئی کام ایسا نہیں ہے جو حکمت سے خالی ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے واقعے میں بھی اللہ تعالیٰ کی حکمتیں موجود ہیں، جن کے بارے میں آپ کو قرآن پاک اور مختلف تفاسیر کی روشنی میں بتائیں گے۔ لیکن پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا حیرت انگیز واقعہ ملاحظہ فرمائیں۔ دوستو، کہتے ہیں بیت المقدس کی تعمیر جو حضرت داؤد علیہ السلام نے شروع کی تھی، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کی تکمیل فرمائی۔ روایات بتاتی ہیں کہ اس میں کچھ کام تعمیر کا باقی تھا اور یہ تعمیر کا کام جنات کے سپرد تھا، اور ان جنات کی طبیعت میں سرکشی غالب تھی۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کے خوف سے جنات کام کرتے تھے۔ ان کی وفات کا جنات کو علم ہو جاتا تو فوراً کام چھوڑ بیٹھتے اور تعمیر رہ جاتی۔ اس کا انتظام حضرت سلیمان علیہ السلام نے بإذن ربانی یہ کیا کہ جب موت کا وقت آیا تو موت کی تیاری کر کے اپنی محراب میں داخل ہو گئے، جو شفاف شیشے سے بنی ہوئی تھی۔ باہر سے اندر کی سب چیزیں نظر آتی تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے معمول کے مطابق عبادت کے لیے ایک عصا کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے۔ آپ علیہ السلام اس انداز سے کھڑے ہوئے کہ روح پرواز کرنے کے بعد بھی آپ علیہ السلام کا جسم مبارک اس عصا کے سہارے اپنی جگہ جمع رہا۔ اسی حالت میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی روح وقت مقررہ پر قبض کر لی گئی، مگر وہ اپنے عصا کے سہارے اپنی جگہ جمے رہے اور باہر سے ایسے نظر آتے کہ عبادت میں مشغول ہیں۔ آپ علیہ السلام کا جنات پر اس قدر روب تھا کہ جنات کی یہ مجال نہ تھی کہ پاس آ کر دیکھتے، لہٰذا وہ سلیمان علیہ السلام کو زندہ سمجھ کر کام میں مشغول رہے، یہاں تک کہ سال بھر گزر گیا اور تعمیر بیت المقدس کا بقیہ کام پورا ہو گیا۔ بیت المقدس کا کام پورا ہونے پر اللہ تعالیٰ نے گھن کے کیڑے کو، جو دیمک کی طرح ہی ایک کیڑا ہوتا ہے اور قرآن کریم نے اس کو دابۃ الارض کے نام سے موسوم کیا ہے، عصائے سلیمانی پر مسلط کر دیا۔ اس کیڑے نے عصا کی لکڑی کو اندر سے کھا کر کمزور کر دیا۔ یوں عصے کا سہارا ختم ہوا تو سلیمان علیہ السلام کا جسم مبارک گر گیا۔ اس وقت جنات کو ان کی موت کی خبر ہوئی۔ دوستو، یہ تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا عجیب واقعہ کہ آپ علیہ السلام کی روح قبض ہو جانے کے بعد بھی ایک عرصے تک آپ علیہ السلام کا جسم مبارک آپ علیہ السلام کے محراب میں اللہ کے حکم سے اپنی حالت پر موجود رہا۔ آپ علیہ السلام کی موت کے اس واقعے میں کیا کیا حکمتیں پوشیدہ ہیں، اس حوالے سے مختلف مفسرین کی تفاسیر آپ کو بتاتے ہیں۔ دوستو، یہاں یہ بات سوچنے کی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام، جن کو ایسی بے مثل حکومت و سلطنت حاصل تھی کہ صرف ساری دنیا پر ہی نہیں بلکہ جنات اور طیور اور ہوا پر بھی ان کی حکومت تھی، مگر ان سب سامانوں کے باوجود موت سے ان کو بھی نجات نہ تھی، اور یہ کہ موت تو مقررہ وقت پر آنی تھی جو آ کر رہی۔ اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ موت ایسی اٹل حقیقت ہے کہ جس کا انکار کسی کو نہیں۔ دوستو، حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے واقعے کی ایک بڑی حکمت یہ تھی کہ جنات کو اللہ تعالیٰ نے دور دراز کی مسافت چند لمحات میں قطع کر لینے کی قوت عطا فرمائی تھی، اور بہت سے ایسے حالات و واقعات سے واقف ہوتے تھے جن کو انسان نہیں جانتے تھے۔ جب وہ انسانوں کو ان واقعات کی خبر دیتے تو انسان یہ سمجھتے تھے کہ یہ غیب کی خبر ہے اور جنات کو بھی علم غیب حاصل ہے۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے اس عجیب واقعے نے اس بات کی حقیقت کھول دی، اور خود جنات کو بھی پتہ چل گیا اور سب انسانوں کو بھی کہ جنات عالم الغیب نہیں ہیں، کیونکہ ان کو غیب کا علم ہوتا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت سے 1 سال پہلے ہی باخبر ہو جاتے۔ اس بات کا تذکرہ قرآن پاک کی سورہ سبا کی آیت نمبر 14 میں یوں ہوا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، پھر جب ہم نے سلیمان علیہ السلام پر موت کا حکم صادر فرما دیا تو ان یعنی جنات کو ان کی موت پر کسی نے آگاہی نہ کی سوائے زمین کی دیمک کے جو ان کے عصا کو کھاتی رہی۔ پھر جب آپ کا جسم زمین پر آ گیا تو جنات پر ظاہر ہو گیا کہ اگر وہ غیب جانتے ہوتے تو اس ذلت انگیز عذاب میں نہ پڑے رہتے۔ دوستو، اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی نعش مبارک زمین پر کچھ عرصے کے لیے موجود رہی، جو کہ سڑنے گلنے سے محفوظ رہی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کے جسموں کو پاک اور صاف بنایا ہے اور مٹی کو حرام قرار دیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو چھوئے بھی۔ دوستو، تفسیر ضیاء القرآن میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کی حکمتوں کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ جنات غیب دانی کا دعویٰ کیا کرتے تھے اور اس وجہ سے وہ انسانوں پر اپنا روب بٹھاتے اور انہیں طرح طرح کی ایسی باتیں بتاتے جن کا تعلق امور غیبیہ سے ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی غیرت نے ان کا بھانڈا چوراہے میں پھوڑ دیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس وقت موت سے ہمکنار کیا جب وہ عصا پر ٹیک لگائے مصروف عبادت تھے۔ آپ کی روح پرواز کر گئی، لیکن آپ کا جسم مبارک عصا کے سہارے جوں کا توں کھڑا رہا۔ جنات جو آپ کے حکم سے بڑے کٹھن اور مشقت طلب کاموں میں جٹے ہوئے تھے اور آپ کے خوف سے سستی نہ کر سکتے تھے، وہ آپ کو کھڑا کر دیکھتے تو سمجھتے کہ آپ زندہ سلامت ہیں، ذرا غفلت برتی تو کھال ادھیڑ لیں گے۔ اسی طرح پورا سال گزر گیا۔ حکم الہی سے دیمک نے عصا کو چاٹنا شروع کر دیا۔ نیچے سے اوپر تک اسے کھوکھلا کرنے میں 1 سال کا عرصہ بیت گیا۔
جب وہ بالکل کھوکھلا ہو گیا اور آپ کا بوجھ نہ سہار سکا تو ٹوٹ گیا اور آپ علیہ السلام نیچے زمین پر آ رہے۔ تب جنات کو پتا چلا کہ جس کے خوف سے انہوں نے اپنے آپ کو مصیبت میں مبتلا رکھا وہ تو عرصے سے وفات پا چکے ہیں، تو اب ان کے دعوے کی حقیقت فاش ہو گئی۔ نیز وہ لوگ جو ان جنات کی غیب دانی کے دعوے کو سچا سمجھ رہے تھے انہیں بھی پتا چل گیا کہ یہ اپنے دعوے میں سراسر جھوٹے ہیں، یعنی تمام جنوں پر یہ حقیقت واضح ہو گئی کہ ان کے سردار جو غیب دانی کی لافیں مارا کرتے تھے وہ بالکل جھوٹے تھے۔ اگر انہیں غیب کا علم ہوتا تو وہ سال بھر اپنی جان کو اس مصیبت میں نہ ڈالے رکھتے۔ یا اس کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں پر یہ حقیقت کھل گئی کہ جنات کو غیب کا کوئی علم نہیں۔ جنات کے سر غرور کو خاک میں ملانے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے شان نبوت کا مشاہدہ بھی کرا دیا۔ عام انسان اگر عصا پر ٹیک لگا کر کھڑا ہو اور وہ اونچ جائے تو اس کا توازن برقرار نہیں رہتا اور فوراً زمین پر گر پڑتا ہے۔ پھر موت کے بعد چہرے کی رنگت بدل جاتی ہے، جسم میں طرح طرح کے تغیرات رونما ہونے لگتے ہیں، لیکن یہاں آپ سال بھر ٹیک لگائے کھڑے رہے، چہرہ اسی طرح پھول کی طرح شگفتہ رہا، بدن بالکل تر و تازہ رہا، تعفن اور بوسیدگی تو دور، لباس بھی ویسے ہی پاک صاف رہا۔ نہ موسم گرما کی حدت، لو اور حبس نے جسد اتھر کو متاثر کیا اور نہ موسم سرما کا کوئی اثر ظاہر ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے بے بصیرت لوگوں کو ظاہری آنکھوں سے مشاہدہ کرا دیا کہ نبی کی ظاہری زندگی کا جاہو جلال تو تم دیکھتے رہے، اب اس کے انتقال کے بعد بھی اس کی شان رفیع کو دیکھو۔ اسی طرف تفسیر عثمانی میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا تذکرہ یوں ہوا ہے۔ فرماتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام جنوں کے ہاتھ سے مسجد بیت المقدس کی تجدید کرا رہے تھے، جب معلوم کیا کہ میری موت آ پہنچی، جنوں کو نقشہ بتا کر آپ ایک شیشے کے مکان میں دروازہ بند کر کے عبادت الہی میں مشغول ہو گئے، جیسا کہ آپ کی عادت تھی کہ مہینوں خلوت میں رہ کر عبادت کیا کرتے تھے۔ اسی حالت میں فرشتے نے روح قبض کر لی اور آپ کا جسم مبارک لکڑی کے سہارے کھڑا رہا۔ کسی کو آپ کی وفات کا احساس نہ ہو سکا۔ وفات کے بعد مدت تک جن بدستور تعمیر کرتے رہے، جب تعمیر پوری ہو گئی تو جس عصا پر ٹیک لگا رہے تھے دیمک کے کھانے سے گرا، تب سب کو وفات کا حال معلوم ہوا۔ اس سے جنات کو خود اپنی غیب دانی کی حقیقت کھل گئی اور ان کے معتقد انسانوں کو بھی پتہ لگ گیا کہ اگر انہیں غیب کی خبر ہوتی تو کیا اس ذلت آمیز تکلیف میں پڑے رہتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کو محسوس کرتے ہی کام چھوڑ دیتے۔ اسے یہ بھی ظاہر ہو گیا کہ شیاطین وغیرہ کی تسخیر کچھ حضرت سلیمان علیہ السلام کا کسی کمال نہ تھا، محض فضل عزدی تھا جو اللہ چاہے تو موت کے بعد ایک لاش کے حق میں بھی قائم رکھ سکتا ہے۔ نہیں، سلیمان علیہ السلام پر زندگی میں جو انعامات ہوئے تھے یہ اس کی تکمیل ہوئی کہ موت کے بعد بھی ایک ضروری حد تک انہیں جاری رکھا گیا اور بتلا دیا کہ پیغمبروں کے اٹھائے ہوئے کاموں کو اللہ تعالیٰ کس تدبیر سے پورا کرتا ہے۔ واضح رہے کہ شان نبوت کا نظارہ اللہ تعالیٰ نے کرایا۔ کبھی کبھار شہداء کی قبریں قدرتی طور پر سیلاب وغیرہ سے کھل جاتی ہیں تو ان کا دیدار ہو جاتا ہے، مگر یہ اللہ کی حکمت سے ہوتا ہے، کسی انسانی کوشش یا عمل سے نہیں، کیونکہ ہم کو حکم ہے میتوں کو دفن کریں، لہٰذا فوری طور پر قبروں کو بند کر دیا جاتا ہے۔ دوستو، تفسیر کنز الایمان میں مذکورہ آیت کی تفسیر یوں بیان کی گئی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں دعا کی تھی کہ ان کی وفات کا حال جنات پر ظاہر نہ ہو، تاکہ انسانوں کو معلوم ہو جائے کہ جن غیب نہیں جانتے۔ پھر آپ علیہ السلام محراب میں داخل ہوئے اور حسب عادت نماز کے لیے اپنے عصا پر تکیہ لگا کر کھڑے ہو گئے۔ جنات حسب دستور اپنی خدمتوں میں مشغول رہے اور یہ سمجھتے رہے کہ حضرت زندہ ہیں، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا عرصہ دراز تک اسی حال پر رہنا ان کے لیے کچھ حیرت کا باعث نہیں ہوا، کیونکہ وہ بارہا دیکھتے تھے کہ آپ 1 ماہ، 2 ماہ اور اس سے زیادہ عرصے تک عبادت میں مشغول رہتے تھے، اور آپ کی نماز بہت دراز ہوتی تھی، حتیٰ کہ آپ کی وفات کے پورے 1 سال بعد تک جنات آپ کی وفات پر مطلع نہ ہوئے اور اپنی خدمتوں میں مشغول رہے، یہاں تک کہ بحکم الہی دیمک نے آپ کا عصا کھا لیا اور آپ کا جسم مبارک جو لاٹھی کے سہارے سے قائم تھا زمین پر آیا۔ اس وقت جنات کو آپ کی وفات کا علم ہوا۔ دوستو، جہاں تک سلیمان علیہ السلام کے لیے جنات اور شیاطین کی تسخیر کا معاملہ ہے تو اس حوالے سے ہم پہلے ہی آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں تفصیل بتا چکے ہیں۔ دوستو، آپ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی زندگی کے حیرت انگیز واقعات اور آپ علیہ السلام کی وفات کا واقعہ، اس میں پوشیدہ حکمتوں کے بارے میں جانا۔ آپ نے ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ باقی مسلمان بہن بھائی بھی ان واقعات کو ملاحظہ کر سکیں۔ دوستو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو بہت سے معجزے عطا فرمائے تھے، جن میں سے چند عظیم معجزات یہ ہیں۔ نمبر 1، ایسی عظیم بادشاہت جو ان سے پہلے کسی کو نصیب ہوئی اور نہ ان کے بعد کسی کو میسر آئے گی۔ نمبر 2، انسانوں کے علاوہ جنوں اور شیاطین کو ان کے تابع کر دیا۔ نمبر 3، ہر طرح کے جانوروں کو نہ صرف آپ علیہ السلام کا فرما بردار کیا بلکہ ان کی بولیاں سمجھنے اور بولنے کی صلاحیت بھی عطا فرمائی۔ نمبر 4، ہوا کو مسخر کر دیا کہ آپ علیہ السلام 1 ماہ کی مسافت صبح و شام میں طے کر لیا کرتے تھے۔ نمبر 5، ان کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ جاری کر دیا۔ ان معجزات کی تفصیل آپ ملاحظہ کر ہی چکے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ قرآن مجید کی 7 سورتوں میں 16 مقامات پر حضرت سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ آیا ہے۔ سورہ بقرہ، سورہ نساء، سورہ انعام
और सूरह सबा में एक बार, सूरह स्वाद में 2 जगह, सूरह अनबिया में 3 बार, जबकि सूरह नमल में 7 मकामात पर आप अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ है। आप अलैहिस्सलाम का शुमार अल्लाह ताला के जलीलुल क़द्र अनबिया में होता है। दोस्तों, आपने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत और आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के मुतअद्दिद वाक़यात मुलाहिज़ा किए हैं। जाने से पहले आपको हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हसब नसब के बारे में भी बताते हैं। याद रहे कि आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। हाफिज़ इब्न कसीर ने आप अलैहिस्सलाम का नसब नामा यूँ तहरीर किया है: सुलेमान बिन दाऊद बिन ऐशा बिन आमिर बिन सलमून बिन नक्शून बिन अमैना अदाब बिन इरम बिन हजरून बिन फारिस बिन यहूदा बिन याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम। दोस्तों, जहाँ तक बात है आप अलैहिस्सलाम की वालिदा की, तो इनसे मुतल्लिक बहुत कम मालूमात दस्तयाब हैं, और जो हैं वो भी मुस्तनद नहीं। अलबत्ता इब्न माजा में एक हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम की वालिदा ने एक दफ़ा नसीहत फरमाई, बेटा रात भर सोते ही न रहा करो, इसलिए कि रात के अक्सर हिस्से को नींद में गुजारना इंसान को क़यामत के दिन अमाल खैर से मोहताज बना देता है। दोस्तों, आखिर में सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त के हवाले से एक हिकायत बयान करके अपनी वीडियो का अख्ताम करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक किस्सा है। वो एक मरतबा तख्त शाही पर कहीं जा रहे थे। एक काश्तकार ने उन्हें देखा कि अल्लाह ताला ने उन्हें ऐसी बादशाहत अता फरमाई है कि हवा भी उनको लेकर चलती है। ये देखकर उस शख्स ने कहा, सुभान अल्लाह। ये बात हवा ने सुलेमान अलैहिस्सलाम तक पहुँचा दी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि इस बंदे को मेरे पास ले आओ। अब वो शख्स परेशान हो गया कि पता नहीं ऐसा मैंने क्या कर दिया, ना मैंने कोई हिर्स की और ना कोई लालच की, बल्कि मैंने तो अल्लाह की तारीफ़ की। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुमने क्या कहा था? उसने कहा कि मैंने ये कहा था। फरमाया कि तुमने जो सुभान अल्लाह कहा है उसका सवाब क़यामत के दिन सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत से भी बहुत बड़ा है। दोस्तों, इस वाक़े से मालूम होता है कि सुभान अल्लाह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत से बेहतर है, क्योंकि सुभान अल्लाह का सवाब हमेशा रहने वाला है और सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत और सल्तनत ख़त्म हो चुकी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुभान अल्लाह निस्फुल मीज़ान यानी आमाल के तराजू का आधा पलड़ा नेकियों से भर देता है, और अल्हम्दुलिल्लाह अफ़ज़लुज़ ज़िक्र और अफ़ज़ल दुआ है।